वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना। इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और दीगर अरकान भी हमरा हैं। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात शेड्यूल। सऊदी हुकाम से मुलाकातों में 2 तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। अमरीका ईरान जंग और अमन मुज़ाकरात से मुतालिक भी तबादला ख्याल किया जाएगा। मीरपुर डिवीज़न के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की नशिस्तें छीनी गईं। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली की बुनियाद राना सनाउल्लाह के बयान से रखी गई। रहनुमा पीपल्स पार्टी नैयर बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा, राना सना ने कहा था मुहाजिरीन की 10 सीटें हम जेब में रखकर चलते हैं। इलेक्शन नताइज में भी यही हुआ कि 10 सीटें नून लीग ने जीत लीं। इलेक्शन कमीशन का किरदार बड़ा मशकूक है। बिलावल भुट्टो ने मुतालबा किया था कि मीरपुर के जबर को मुजफ्फराबाद में ना दोहराया जाए। चौधरी लतीफ़ अकबर ने कहा, इलेक्शन कमीशन को धांधली से मुतालिक आगाह किया मगर कोई एक्शन नहीं लिया गया। मुझ पर हमला किया गया, हमारे लोगों को पोलिंग स्टेशन नहीं जाने दिया गया। नून लीग की हुकूमत जब भी आई इलेक्शन में धांधली की गई। सूबे बनने का तरीका आइन में दर्ज है। सिंध असम्बली ने कई बार सूबे से मुतालिक करारदाद पेश की है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, सूबों की तकसीम पर लाशें नहीं गिरने देंगे। एहतजाज का एक तरीका होना चाहिए। जिन्हें सिस्टम को कोलैप्स होता नजर आ रहा है वो थर जाकर कामयाब तरीन मंसूबे का मुआयना करें। मोहसिन नकवी के बयान को ज्यादा अहमियत नहीं देनी चाहिए। कराची के नौजवान ताजर मीर रजा की कब्र कुशाई होगी। सिटी कोर्ट ने वालिद की दरख्वास्त मंजूर कर ली। सेक्रेटरी हेल्थ को मेडिकल बोर्ड बनाकर कब्र कुशाई करने का हुक्म दे दिया। रिमार्क्स दिए, जितना जल्द हो सके अदालती हुक्म पर अमल दरामद किया जाए। वालिद का तफ्तीश पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार, कहा बेटे को कत्ल किया गया, अदालत से इंसाफ की उम्मीद है। बेटे को इंसाफ दिलाने के लिए जहां तक जाना पड़ा जाऊंगा। पुलिस ने पूरा केस ट्रेस किया है। आईजी सिंध का दावा, कहा जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। पाकिस्तान ब्रादर ममालिक से मिलकर आमना हुर्मुज़ के मामले को हल करने की कोशिशें कर रहा है। नायब वज़ीर आज़म ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा के साथ भी खित्ते की सूरत हाल पर बात की है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंदराबी की हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग, कहा नायब वज़ीर आज़म ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा को दौरे पाकिस्तान की दावत दी है। ईरान के साथ बातचीत जारी है। ईरान किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं कर सकता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का लॉस वेगस में तकरीब से खिताब, कहा आमना हुर्मुज़ जल्द खुल जाएगी। पहले मरहले में हुर्मुज़, दूसरे में जौहरी प्रोग्राम पर बात होगी। उधर नायब सदर जेडी वेंस ने कहा कि ईरान में एक हल्का मुज़ाकरात, दूसरा जंग जारी रखने का हामी है। ईरान के साथ कशीदगी और महाज आराई के अमल में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। वो यकीन रखते हैं कि आखिरकार सब कुछ अमरीकी अवाम के हक में होगा। और वज़ीर आज़म की हिदायत पर मुल्क भर में एमडी कैट का इम्तिहान मुलतवी। एमडी कैट का इम्तिहान 16 अगस्त के बजाय अब 20 सितंबर को होगा। इम्तिहान शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के बायस मुलतवी किए गए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से चुरबा करार दिया गया। मोहसिन नकवी का कहना था कि मामूली नौयत के जराइम के मुकदमात का फौरी और मौसर तस्फिया मुमकिन बनाया जाएगा। जदीद पुलिसिंग के कामयाब मॉडल से इस्तेफादा करके पुलिस निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म की हिदायत पर मुल्क भर में एमडी कैट का इम्तिहान मुलतवी कर दिया गया। एमडी कैट का इम्तिहान 16 अगस्त के बजाय अब 20 सितंबर को होगा। इम्तिहान शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के बायस मुलतवी किया गया। पंजाब में मानसून का तगड़ा स्पेल, जुड़वा शहरों में गरज चमक के साथ बारिश हुई। लाहौर, शकरगढ़ और चिन्योट में भी बादलों की घन गरज।
محکمہ موسمیات کے مطابق کمزور مانسون ہواؤں کے ساتھ ساتھ مغربی ہواؤں کا سلسلہ بھی ملک کے شمالی علاقوں پر اثر انداز ہے، جس کے باعث اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے بعض مقامات پر مزید بارش ہو سکتی ہے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق خیبر پختونخوا میں تیز بارش اور فلیش فلڈ کے باعث مزید 9 افراد جاں بحق ہوئے۔ اب تک 103 مکانات کو نقصان پہنچا، جس میں 39 مکمل تباہ ہو گئے۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ NICVD میں بچوں کے دل کی بے ترتیب دھڑکن کی 500 کامیاب سرجریز مکمل کر لی گئیں۔ 1 ارب روپے مالیت کی سہولت مفت فراہم۔ پیس میکر اور الیکٹرو فزیولوجی سرجری سے بچوں کو نئی زندگی دی جا رہی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق دل کی بے ترتیب دھڑکن اکثر پیدائشی یا موروثی بیماری ہوتی ہے۔ روزانہ 30 سے 35 بچے معائنے کے لیے آ رہے ہیں۔ بروقت علاج سے دل کی بے ترتیب دھڑکن میں مبتلا بچے معمول کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ راولپنڈی کے علاقے سعدکاباد میں ڈولفن فورس کا شہری پر بدترین تشدد، CCTV سامنے آ گئی۔ 4 ڈولفن پولیس اہلکاروں کو ایک شہری پر تشدد کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ واقعہ معمولی تلخ کلامی پر اتوار کے دن پیش آیا۔ شہریوں نے CP اور راولپنڈی سے اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف دوسرے اور آخری ٹیسٹ میں پاکستان کی 8 وکٹوں سے کامیابی۔ یہ سیریز 1-1 کی برابری پر ختم۔ قومی ٹیم نے 3 سال کے بعد غیر ملکی سرزمین پر ٹیسٹ میچ جیتا۔ پورٹ آف اسپین ٹیسٹ کے چوتھے روز پاکستان نے ویسٹ انڈیز کو دوسری اننگز میں 117 رنز پر ڈھیر کر دیا۔ علی عثمان اور صادق خان نے 4 وکٹیں حاصل کی۔ گرین کیپس نے 75 رنز کا ہدف بآسانی 2 وکٹوں پر حاصل کیا۔ عبداللہ شفیق اور کپتان بابر اعظم 24 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ عبداللہ شفیق میچ اور بابر اعظم جسٹن گریوس کے ساتھ مشترکہ طور پر سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ جیت ہمیشہ ٹیم کا اعتماد بڑھاتی ہے۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کے لیے گزشتہ چند ماہ سے بھرپور محنت کی تھی۔ قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے دوسرے ٹیسٹ کے بعد نیوز کانفرنس کی، کہا کہ دوسرے ٹیسٹ کے وکٹ پہلے میچ سے مختلف تھی، اس لیے پلینگ 11 میں اسپنرز کو شامل کیا اور حکمت عملی کامیاب رہی۔ انہوں نے کہا کہ کھلاڑیوں نے شاندار کارکردگی دکھائی۔ عبداللہ شفیق فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلنے کی وجہ سے پر اعتماد تھے، جبکہ وہ اپنی کپتانی کو بھی بھرپور انداز میں انجوائے کر رہے ہیں۔ تھائی لینڈ میں فٹ بال میچ کے دوران آسمانی بجلی گرنے سے 1 کھلاڑی کی موت ہو گئی، 12 زخمی ہو گئے۔ جنوبی شہر سنگرائی گولوک میں میدان پر آسمانی بجلی گری، جس سے 24 سالہ ملیشین فٹ بالر صفوان شدید زخمی ہو گئے۔ ہنگامی طبی امداد کے باوجود بھی وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ امریکہ کے لیگز کپ میں لائنل میسی کے 2 شاندار گول، انٹر میامی میں ایتلیٹیکو سان لوئس کو 2 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا۔ ادھر کلب فرینڈلی میچ میں انگلش پریمیئر لیگ چیمپئن آرسنل کو شکست، ریال بٹیس نے 3-1 سے زیر کیا۔ اور پاکستان سے محبت کا پیغام بول نیوز کے نام آزادی کا جشن کیسے منا رہے ہیں، گھر گلی محلہ کیسے سجا رہے ہیں۔ بول نیوز کے ساتھ اپنی 10 سیکنڈز کی ویڈیو شیئر کریں، پاکستان سے والہانہ محبت کا کھل کر اظہار کریں۔ ویڈیوز، میری نغمے اور پیغامات اسکرین پر دیے گئے نمبر پر شیئر کیے جا سکتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔